लोगों ने हजरत अबू बकर को नॉमिनेट किया, हजरत उमर को, हजरत उस्मान को, हजरत अली को, ठीक है, खुद हजरत अली को जी हाँ, खलीफा चुना उन्होंने, लोगों ने हाँ लोगों ने, इख्तियार लोगों ही ने दिया ना, मानता हूँ। अल्लाह नहीं देता है। अल्लाह देता है मेरे भाई। अभी ये बात पीछे हो गई, फिर दोबारा रिपीट नहीं करना, यानी लोगों ने एक्सेप्ट किया, ठीक अच्छा है। कानून साजी जो है मैं आ रहा हूँ इधर। तो अब ये जो इन्हिराफ पैदा हुआ है, लोगों के दिलों में ये रासिख हो गया है, आज भी, आज तक ऐसे ही है। लोग अपना वज़ीर-ए-आज़म नहीं मुंतखब कर रहे आपके मुल्क में, कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, वोट डालने जाते हैं, अपना हुक्मरान मुंतखब कर रहे हैं, करते हैं बिल्कुल। ये इख्तियार इनको किसने दिया हुक्मरान मुंतखब करें अपना? तो कानून साजी खुदा से लेकर आए हैं, अल्लाह का खुदा से लेकर आए हैं नहीं। तो हुआ क्या है, वो जो हजरत अली जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं, दीन बमायने निजाम, यानी उसका एक कंपोनेंट का इनकार नहीं कर रहे। बहुत सारे हज भी हो रहा है, ज़कात भी दी जा रही है, क्या लोग कह रहे हैं हम आपको ज़कात नहीं दे रहे? नहीं, बट लेकिन उसी वक्त आप देखें माशरे में बगावत हुई हुई है नहीं, बगावत हुई है। तो ये लोगों के ज़हन में कैसे आ गया कि वो खलीफा राशिद के खिलाफ बगावत कर सकते हैं? ये कैसे आया दिमाग में? छोड़े हजरत अली को, उससे पहले आप हजरत उस्मान को खलीफा राशिद मानते हैं? मानते हैं। हजरत उस्मान के खिलाफ आए, बाहर नहीं आए लोग। ये लोगों के जहन में कैसे आ गया? चाहे आपका खिलाफत का कॉन्सेप्ट सही हो या मेरा कॉन्सेप्ट सही हो, अभी ये बहस नहीं है। मैं कहता हूं लोगों के जहन में ये क्वेश्चन कैसे क्रिएट हुआ कि वो खलीफा राशिद के खिलाफ बाहर निकल सकते हैं, उसे कत्ल भी कर सकते हैं, ये वो मुसलमान नहीं है। ये वो कॉन्सेप्ट है जो डेविएशन का शिकार हुआ है पीछे, अनफॉर्चुनेटली। शुरू में सर अगर किसी की सिलाई उधड़ती है, कमीज की, शलवार की, शुरू में 1 या 2 टाके उधड़ते हैं। स्टिच इन टाइम सेव्स 9, कहते हैं अगर वक्त पे 1 टाका लगा लिया जाए तो बाद में ज्यादा वो खुल जाती है, वो आसान होता है, पहले आप उस पर स्टिच कर लें। तो यही होता है, शुरू में इन्हिराफ छोटा सा होता है, वक्त के साथ वो बड़ा होता जाता है। सही, हमारे जो सवाल है ना वो अपनी जगह पे अपनी बरकरार है। सर मैं आपके, सर हम ये एक्सचेंज ऑफ आइडियाज है, मुमकिन है कि आपको आपके जवाबात ना मिले, आपको ये लगे, हो सकता है जब आप जवाबात दे रहे हो तो मुझे लगे कि मुझे आप, ठीक है सही है, कोई बात नहीं, लेकिन मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि जब हजरत अली कहते हैं कि लोग कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, तो वो क्या चीज है? क्या लोग नमाज को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है? क्या वो रोजे को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है? आपकी ये तस्सीह करना चाह रहा हूं कि ये जो डेविएशन है वो निजाम विलायत में है, निजाम खिलाफत में है, निजाम इमामत में है, ना कि नमाज रोजा हज ज़कात जो मुसलमान कर रहे हैं। ये बताना चाह रहा हूं। मतलब कहने का मकसद ये है कि सैयदना अली ने लोगों के डर से दीन इस्लाम की दावत नहीं दी, यानी जो उनका, तो हम समझ ये है ना कि लोग कबूल नहीं कर रहे, कबूल नहीं करेंगे, ठीक है, कबूल नहीं करें लोगों के सामने बात वाज़ेह है। इन्होंने आप इबारत पढ़ेंगे ना, इसमें खुदा से लिखा हुआ है कि मैं अगर लोगों को इस पे करना चाहूँ तो वो करेंगे नहीं। ये पूरी बात सुने, तो सारा लड़के मुझे भाग जाएगा, ठीक है। यानी सैयदना अली ने कोशिश ही नहीं की करने की, अगर मैं करूंगा तो ये हो जाएगा, उन्होंने कोशिश की ही नहीं। पूरी बात सुनो, पूरी बात मैं पूरी बात, ये आपने आर्गुमेंट आपका है या उनका है? हम बात कर रहे हैं अकीदे की, अब उनको एक्सप्लेन करने दें, वो फिर आप करेंगे, आप ज्यादा टाइम ले रहे हैं, अच्छा टाइम नहीं दे रहे। जी हां, टाइम दे रहे हैं, फिर आप बोलेंगे इंशाल्लाह। दिन में से कोई ध्यान में रखे कि शायद ये अहले बैत के मुखालिफ है, इस वजह से जोर दिया। थोड़ा सा भाई मैं आपको अहले बैत के मुखालिफ नहीं, कोई भी समझे, वो पे यकीन नहीं रखता। चलो ठीक है, हम आपको एक शरीफ और नफ्स आदमी समझते हैं माशाअल्लाह। तो यही मकसद सवाल मेरा करने का जो था, आपने भी समझ लिया था कि सवाल मेरा क्या है, और आपने भी यही बताया कि सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इसीलिए लोगों को दावत नहीं दी कि वो कबूल नहीं करेंगे। नहीं दावत नहीं दी, मैं नहीं ये कह रहा, तो मैं ये कह रहा हूँ जो हज़रत अली कह रहे हैं ना कि मैं अगर ये नाफिज करने की कोशिश करूंगा तो लोग रिएक्ट करेंगे, वो क्या था? यही है ना, यानी सैयदना अली का जो मनसब था दीन नाफिज करना, उन्होंने कोशिश ही नहीं की। अगर कोशिश की तो मैं वो उसका सबूत हमें नहीं मिला, कहीं नहीं मिला हमें क्या कि सैयदना अली ने जो दिन बिगड़ चुका था बकौल शिया मज़हब के, किस किस्म की आपको यानी बिदात आम हो गई थी, तरह आम हो गया था, मुसा जैसी इबादत जो है वो हराम हो गई थी, ये सारी बिदात जो है नबी का दिन बिगड़ गया था, ठीक है। मैंने भी आपसे, मेरे पास में दोस्त, आपसे रिक्वेस्ट सर पूरी बात सुनाने की। तो ये जो सारी जो बिदात आम हो गई थी,
ٹھیک ہے، یہ سارا غلط کام جو ہے وہ غیر شرعی کام نافذ ہو گئے تھے، اسلحہ و خیمہ 9 بھی آ گئے تھے، یہ سارے غلط کام ناجائز کام آ گئے تھے. اس کے باوجود بھی سیدنا علی جو خلافت ملی انہوں نے ان بدعات کو ختم نہ کیا. ٹھیک ہے، یعنی جو دین تھا اللہ کا وہ یہ نہیں تھا. اب سیدنا علی کا جو دین ہے وہ ہے کہ مدعا حلال ہو، تراویح نہ ہو، اسلحہ خیمہ سارے بند ہوں. یہ تھا دین حق. پورا سنیے گا، اصل سوال یہ تھا دین حق. سیدنا علی اپنی 5 سال زندگی میں، 4 سال زندگی میں، 4.5 سال میں یہ ختم نہ کر سکے. تو امامت کا مقصد ہے یا ختم کرنے کی کوشش نہیں کی، وضاحت کر کوشش ہی ثابت کرنے کی کوشش کی ہوگی. ہم نے کہیں آپ نے تراویح کے حوالے سے روایت نہیں پڑھی؟ ہماری کتاب میں تو یہ ہے کہ سیدنا علی ایک سیکنڈ آپ میری کتاب کی بھی بات کریں. ہاں، آپ نے نہیں پڑھی کہ حضرت علی نے اس حوالے سے کوشش کی؟ اس کتاب میں اس کا حوالہ سے نہیں، آپ ایک سوال کر رہا ہوں نا، یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ نے نہیں پڑھی ہو سر، کہ حضرت علی نے اس کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کی. آپ نے نہیں پڑھا؟ ہم دیکھیں گے کہ کہاں ہے یہ. سر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں سر، میں دیکھیں آپ یہ پھر میرے لیے نہیں ہے، نہیں ہوتا تو میں آپ سے پوچھتا ہوں. تو باٹم لائن بتاتا ہوں سر کہ حضرت علی نے دین، اب یہ بہت چھوٹی چھوٹی ہیں، تراویح، متا اور یہ دین ہے یہ بھی. ہاں چھوٹے کمپوننٹ، اس کا بڑا کمپوننٹ ہے خود حکومت. حضرت علی نے بغاوت کو کچلنے کی کوشش نہیں. وہ بغاوت کس کے خلاف تھی؟ خلیفہ راشد کے خلاف. سر ایگری کرتے ہیں؟ خلیفہ راشد کے خلاف تھی بغاوت. ابھی یہ بحث نہیں ہونی کہ اس بغاوت کی کوز کیا تھی، اس کے اسباب کیا تھے، یہ ابھی بحث نہیں کر رہا کہ آپ گھبرائیں گے نہیں، میں کچھ اور بھی مان رہا ہوں نہیں. لیکن وہ تھے خلیفہ راشد، تو آپ کے نزدیک بھی وہ خلیفہ راشد باہر نکالنا جائز ہے آپ کے دین میں؟ اگر خلیفہ کی جو بات کر رہے ہیں کسی بھی وجہ سے جائز ہے، وہی بتا رہا ہوں کہ اگر آپ بتا دیں وہی ٹھیک ہے. تو اگر آپ نے یہ کہا کہ خلیفہ کہ حق کے خلاف بلا اٹھانا جائز ہے کہ نہیں جائز، ٹھیک ہے، اگر وہ خلیفہ صحیح چل رہا ہے تو نہیں جائز نہیں ہے. پوری بات سنیے گا میری، ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے بات کی بغاوت کی. کیا سن لو پوری بات، بغاوت صرف جمل اور صفین میں ہوئی یا سلام اور صدیق کے دور میں خلیفہ میں بھی ہوئی؟ کیا یہ بغاوت نہیں تھی؟ اللہ کا میری بات کا کیا جواب دیا. میرا سوال کیا تھا، دوبارہ کہ خلیفہ راشد ایک ساتھ میں لاحقہ لگا ہوا ہے، اس کا راشد کا. راشد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہدایت والا. ہدایت والا نا. تو غلط ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب؟ شاہ اگر غلط ہو گیا تو راشد نہیں رہا. ہاں صحیح ہے. اگر انحراف کا شکار ہو گیا تو راشد کا رہا. صحیح ہے. حضرت علی خلیفہ راشد ہے، یعنی اس کا مطلب ہے ہدایت پر ہے. بالکل صحیح. ٹھیک. اب دوبارہ سوال پوچھتا ہوں، میں نے کیا کہا تھا، کاش آپ جواب دیں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ پیچھے کانسیپٹ ہے، کانسیپٹ ہٹ ہو رہا ہے، ورنہ آپ بتائیں خلیفہ راشد مطلقاً پوچھ رہا ہوں سر. وہ آئی خلیفہ راشد کے خلاف تلوار نکالنا، اس کے خلاف خروج کرنا جائز ہے ناجائز؟ خلیفہ راشد کے خلاف ٹھیک ہے، لیکن خروج کی صورتیں ہوگی نا. میں پوچھ رہا ہوں، اس کی وضاحت ہوگی نا. اچھا یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ صورتوں میں جائز ہے؟ وضاحت ہوگی. وضاحت کیجیے گا. کیا آپ یہ کہتے ہیں کچھ صورتوں میں جائز ہے؟ ہاں ہاں یہ نہیں بولیں. کچھ صورتوں میں جائز ہے، کچھ میں ناجائز. اس وضاحت خلیفہ راشد کے جائز ہے ناجائز؟ خلیفہ راشد کے خلاف ٹھیک ہے، لیکن خروج کی صورتیں ہوگی نا. میں پوچھ رہا ہوں، اس کی وضاحت ہوگی نا. اچھا یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ صورتوں میں جائز ہے؟ وضاحت ہوگی. وضاحت کیجیے گا. کیا آپ یہ کہتے ہیں کچھ صورتوں میں جائز ہے؟ ہاں ہاں یہ نہیں بولیں. کچھ صورتوں میں جائز ہے، کچھ میں ناجائز. خلیفہ راشد کے صحیح یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں، ہاں ٹھیک ہے، آپ اس کو ایکسپلین کیجیے گا. آپ کہہ رہے ہیں خلیفہ راشد کے خلاف کچھ صورتوں میں خروج جائز ہے، ہاں یہی کہہ رہے ہیں آپ؟ ہاں دکھائیں اپنی کسی کے ساتھ. دیکھیں یہ ہے میرے ہاتھ میں ناجر البلاغہ. ارے نہج البلاغہ نہیں، آپ نے آپ کے اصول پوچھے ہیں، آپ کے منانا ہمارے منابع میں خلیفہ راشد. ابھی آپ کی بات چل رہی ہے. ارے سر آپ پر، لیکن آپ نے اپنا عقیدہ بیان کیا ہے. پلیز پلیز ابھی آپ کی بات چل رہی ہے. ارے سر میں پوری بات سن لیں نا. ابھی آپ کی بات چل رہی ہے، ابھی میں صرف سائل ہوں. نہیں میں آپ نے دعویٰ کیا دیتے ہیں، وہ تو سن لیں. سیدنا علی سنے بات پوری. میں آپ کی ہر بات سنوں گا. سن تو رہنا بھائی، وہی تو میرے بھی چھوٹے چھوٹے سوال کا بیچ میں. اسلام میں قصاص کا کیا کانسیپٹ ہے؟ کیا کہوں بتائیں مجھے. آپ بتا دیں، میں آپ کا کانسیپٹ قبول کروں گا. میرے آپ کے درمیان قصاص کے مسئلے جھگڑا نہیں ہے. ہاں جھگڑا نہیں ہے. قصاص لینا فرض ہے، قرآن فرما رہا ہے نا. سیدنا علی خود فرمایا نہج البلاغہ میں
کہ القصاص انہوں نے دماغ قصاص خون ریزی روکنے کے لیے ارے قرآن کہتا ہے قصاص میں تمہارے لیے زندگی زندگی ہے بس. تو جو زندگی کا مطالبہ کر رہا ہے وہ غلط کر رہا ہے. اور جو نہیں دے